मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ुर-रहमान मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए की तरफ से एक चीज़ है जिसको बोलते हैं ट्रेमर। तो ये वीडियो ट्रेमर के बारे में है। ट्रेमर का क्या मतलब है? आम उर्दू में इसको कहते हैं हाथ हाथ कांपना या राशा। जैसे मसलन नॉर्मली ऐसे हाथ कहते हैं, अगर ऐसे ऐसे हाथ कांपें तो इसको राशा कहते हैं, राशा कहते हैं, या इसको हाथ कांपना कहते हैं। हम अंग्रेज़ी में इसको बोलते हैं ट्रेमर। ये इसकी क्या वजूहात हैं और इसके बारे में क्या करना चाहिए? इसकी काफ़ी वजूहात हैं। एक तो मैं समझता हूँ कि सबसे कॉमन वजह तो ये है कि जब भी बंदा ज़रा एंक्शस होता है, परेशान होता है, टेंशन में होता है, आपने ख़ुद महसूस किया होगा कभी ज़िंदगी का स्ट्रेसफुल टाइम हो, जैसे इंटरव्यू के लिए जाते हैं, बच्चे इम्तहान के लिए जाते हैं, अक्सर उनके हाथ कांप रहे होते हैं। तो एक तो ये है ट्रेमर। और ये क्यों होते हैं कि ये आम तौर पे जब बंदा बहुत ज़्यादा एंक्शस हो जाता है, टेंशन में होता है, तो हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा कैटाकोलामीन, एड्रेनलिन सिक्रीट होती है, तो उसकी वजह से ये कांपते हैं और ये आर्जी होते हैं। अगरचे जब ये ट्रेमर हो रहा होता तो उसके साथ कई दफ़ा नब्ज़ भी तेज़ होती है, पसीना भी आता है, ख़ास तौर पे हाथों के ऊपर पसीना आया होता है, तो ये आर्जी होता है, ये थोड़ी देर के बाद ठीक हो जाता है। एक तो ये है ट्रेमर। एक और ट्रेमर की किस्म है जो कि बचपन में भी हो सकते हैं और वो फैमिलीज़ में रन करते हैं, बड़ों में भी हो सकते हैं, वो फेमिलियल ट्रेमर कहते हैं। वो भी इसी तरीके से ट्रेमर होते हैं, लेकिन वो हर वक्त ही रहते हैं। अगरचे वो रहते हर वक्त हैं, लेकिन फिर भी जब वो कभी बच्चा अपने आप के ऊपर उसके ऊपर फोकस करता है, जब वो अवेयर होता है, तो टेंशन में आता है, तो वो उसका ट्रेमर जो है बढ़ जाता है। तो ये भी आमतौर पे वही एंग्जाइटी की वजह से कैटाकोलामीन लेवल बढ़ता है। पहले भी उनको ट्रेमर थे, लेकिन कैटाकोलामीन लेवल बढ़ने से वो ट्रेमर मज़ीद वाज़ेह हो जाते हैं। ये तो है फ़ाइन ट्रेमर्स। अच्छा, एक फ़ाइन ट्रेमर्स की वजह ये थायराइड की बीमारी भी है, चूँकि अब जब आपको थायराइड की दो तरह की बीमारियां होती हैं। एक वो है जिसमें आपकी थायरॉक्सिन लेवल बढ़ जाता है, दूसरी है जिसके अंदर थायरॉक्सिन लेवल कम हो जाता है। तो जिसमें थायरॉक्सिन लेवल बढ़ जाता है, हाइपर थायरॉयडिज़म, उसकी भी आगे कई किस्में हैं, लेकिन तमाम में जब हाइपर थायरॉयडिज़म होता है उसकी बहुत सारी अलामात हैं। उनमें से एक अलामत ये है कि हाथ कांपते हैं। इसको हम जब डॉक्टर चेक करते हैं तो हम मरीज़ को कहते हैं पूरे बाजू ऐसे स्ट्रेच करें। ऐसे जब स्ट्रेच करते हैं तो हम कई दफ़ा फिर नीचे की तरफ कागज़ रख के देखते हैं, तो बड़ी आराम से हमें पता चल जाता है कि हाथ कांप रहे हैं। ये तो है मतलब थायराइड की। अगर एक्सपर्ट डॉक्टर फौरी तौर पे जब ट्रेमर आपको आ रहे हैं तो आपकी बाकी अलामात भी सुनेगा, तो फौरी तौर पे इस नतीजे पे पहुंच जाएगा ये थायराइड का मसला, तो फिर इसका इलाज होगा। ट्रेमर का आर्जी तौर पे दवाई से भी इलाज किया जा सकता है, लेकिन अगर थायराइड का मर्ज़ है तो फिर वो थायराइड की जब बीमारी कंट्रोल हो जाएगी तो ट्रेमर खुद ही ठीक हो जाएगा। अच्छा, एक है जिसको बोलते हैं बिनाइन एसेंशियल ट्रेमर। अब ये क्या चीज़ है? कुछ लोगों में फैमिली में भी रन करता है, वो बहुत ज़्यादा बॉदर्ड होते हैं इस बात से, अच्छे भले वो ट्रेमर होते हैं, इतने ज़्यादा ट्रेमर कि कई दफ़ा वो सही लिख नहीं पाते और उसकी वजह से कोई फ़ाइन काम नहीं कर सकते। कोई स्टिचिंग करनी हो, कोई आर्ट वर्क करना हो, कोई सुई में धागा डालना हो, इस तरह को कुछ काम नहीं कर सकते। उनके हाथ इतने कांप रहे होते हैं। ये अगरचे हाथ काफ़ी कांप रहे होते हैं, लेकिन उसके पीछे भी कोई सीरियस बीमारी दिमाग की नहीं होती। ये तो है जो निस्बतन कम सीरियस है। अब मैं आता हूँ ट्रेमर की वो किस्में जिसमें एक्चुअली ब्रेन की बीमारी होती है। अच्छा, इसमें दो बड़ी किस्में हैं। एक तो किस्म ये है कि जिसमें आपका ब्रेन का जो पीछे वाला हिस्सा है, जिसको सेरिबेलम कहते हैं, अगर सेरिबेलम में डिज़ीज़ है, सेरिबेलम में डिज़ीज़ है तो उसके भी फाइन ट्रेमर आते हैं और वो बॉडी के एक या दोनों हिस्सों को अफेक्ट कर सकते हैं। उसमें यकीनन चूँकि सेरिबेलम का काम और भी है, तो आपका डॉक्टर या फिजिशियन या न्यूरोलॉजिस्ट आपकी बात सुन के और आपके कुछ टेस्ट करके फिज़िकल चेकअप करके बता देगा कि क्या ये ट्रेमर आपकी सेरिबेलम की वजह से है। अगर सेरिबेलम में है तो उसमें भी कई दफ़ा बीमारी जो है
وہ آپ کی نئی نئی بنی ہوتی ہے، کئی دفعہ آپ کی انہیریٹڈ ہوتی ہے بیماری، تو سیریبیلر ٹریمر کہتے ہیں اس کو۔ لیکن سب سے امپورٹنٹ شاید جس کے بارے میں سب سے جو امپورٹنٹ ہے وہ ہے ٹریمر جو ہے پارکنسن ڈیزیز کا۔ اب پارکنسن ڈیزیز کیا ہے؟ یہ ایک ایسی بیماری ہے جو کہ بڑی عمر میں جا کے ہوتی ہے۔ برین کا وہ حصہ جس کو بیزل گینگلیا کہتے ہیں، وہ 3 ہوتے ہیں دونوں طرف، 3 ادھر 3 ادھر، بیزل گینگلیا کہتے ہیں۔ اس کا کام یہ ہے کہ ہماری باڈی کی جو ٹون ہے اور جو بیلنس ہے ہر وقت مینٹین کرنا ہے۔ یعنی جب ہم کوئی کام نہیں بھی کر رہے، ہماری باڈی کو ایک خاص پوزیشن میں ٹون کے ساتھ اس کو رکھنا، اس کا کام ہے وہ بیزل گینگلیا کا۔ تو جب بیزل گینگلیا خراب ہوتے ہیں تو اس میں بھی ٹریمر آ جاتے ہیں۔ اس کے ٹریمر کی قسم کچھ اور ہے۔ جو ایکسپرٹ ڈاکٹر ہے وہ دیکھتے ہی بتا دے گا کہ یہ ٹریمر جو ہے وہ پارکنسن ڈیزیز کا ہے۔ وہ اس کا چونکہ وہ ذرا رف ہوتا ہے، اتنا فائن نہیں ہوتا، اور پل رولنگ موومنٹ کی، جیسے ایسے تسبیح چلاتے ہیں ایسے موومنٹ ہو رہی ہوتی ہے، تو وہ اس میں ہے۔ اور خاص طور پہ اس کے ساتھ اور بھی کچھ اس کے مریض کے کچھ ایکسپریشنز بھی پتہ چل جاتے ہیں، بلکہ اس کے ایکسپریشن لیس فیس ہوتا ہے، پوری باڈی بھی کئی دفعہ ریجڈ ہو جاتی ہے، کئی دفعہ باڈی ایسے جرک مار رہی ہوتی ہے، تو وہاں سے ہمیں آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یہ پارکنسن ڈیزیز کے ٹریمر ہے۔ کئی دفعہ الکوہل کا جو ایبیوز ہے، بہت زیادہ الکوہل پی ہو کسی نے، یا جب کوئی بندہ الکوہل پینی چھوڑے ایک دم سے اس کا نشہ ٹوٹے، تو اس میں بھی ٹریمر آ سکتے ہیں۔ کئی دوائیاں ہیں جن کی انٹاکسیکیشن، وہ دوائی زیادہ کھانے سے ٹریمر آ سکتے ہیں۔ ایک مثلا دوائی جو ہے، یہ دمے کی دوائیاں جو ہیں وہ انہیلر کی صورت میں لی جائیں یا گولیوں کی صورت میں لی جائیں، اس سے بھی عارضی طور پہ ٹریمر آ سکتا ہے۔ تو مقصد یہ ہے کہ ٹریمر ایک کامن سی سمٹم ہے، کہاں تو اس کی بالکل ہی بے ضرر سی وجوہات ہیں، کہیں ایسی وجوہات ہیں کہ تھوڑی سی دوائی کی ایڈجسٹمنٹ سے ٹھیک ہو سکتے ہیں، کہاں یہ ایک سیریس بیماری جیسے سیریبیلر ڈیزیز یا پارکنسن ڈیزیز سجیسٹ کرتا ہے۔ تو اتنی زیادہ پاسبلٹیز ہیں، تو کیسے پتہ چلے گا آپ کو؟ اور اس کا پتہ چلانے کا یہی طریقہ ہے کہ اگر آپ کو ٹریمر ہو رہے ہیں تو آپ اپنے مستند فزیشین سے ملیں۔ اگر آپ نیورولوجسٹ کے پاس جانا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے، بٹ میرا یہ خیال ہے، اگرچہ میں انٹرنسٹ ہوں، فزیشین ہوں، اس لیے آپ ممکن ہے اس کو انٹرپریٹ کریں کہ میرا کوئی ویسٹڈ انٹرسٹ ہے، ایسا نہیں ہے۔ ہر بیماری کا میرے خیال میں شروعات آپ فزیشین سے ہی کریں، اور فزیشین سے آپ ضرور ریکویسٹ کریں، بے شک اگر آپ چاہتے ہیں کہ مجھے کہیں نیورولوجسٹ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں یا کسی اور کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، تو وہ یقیناً آپ کو بتا دے گا۔ جو اچھے ایتھکس والے فزیشین ہیں وہ آپ کے کہے بغیر خود ہی بتائیں گے کہ آپ کو نیورولوجسٹ کے پاس جانے کی ضرورت ہے۔ تو اس لیے ایک دفعہ فزیشین کو ضرور چیک کریں۔ فزیشین کو چیک کرانے کا یہ فائدہ ہے کہ اس کی ویژن براڈر ہوتی ہے۔ مثلا تھائرائڈ کی بیماری کو ممکن ہے نیورولوجسٹ اوور لک کر دے، لیکن فزیشین نہیں کرے گا۔ انگزائٹی کو یا دمے کی دوائیوں کا استعمال سے جو ٹریمر ہوتے ہیں، ممکن ہے نیورولوجسٹ کی نظر سے وہ اوجل ہو جائے، لیکن فزیشین اس کو بھی ایڈریس کرے گا۔ اس لیے فزیشین سے شروع کریں، اور وہ اگر آپ کو ریفر کرتا ہے تو نیورولوجسٹ کے پاس جائیں۔ اگر ضروری ہوگا تو فزیشین ہی آپ کو انویسٹیگیٹ کر لیں گے۔ کئی کچھ ریئر ٹیومرز بھی ہوتے ہیں برین باڈی کے اندر، جس کے ایک ہے فیوکروموسائٹوما، اس سے بھی ٹریمر آ سکتا ہے۔ تو کافی ایک لمبی لسٹ ہے۔ تو ٹریمر اگر آپ ہے تو میرا خیال میں آپ اپنا فزیشین کو کنسلٹ کریں، آگے اس کے مشورے کے مطابق ممکن ہے وہ آپ کو صرف تسلی دے، ممکن آپ کی دوائی دے آپ کو، ممکن آپ کے ٹیسٹ کرائے، ممکن آپ کو نیورولوجسٹ کے پاس ریفر کریں، لیکن کچھ نہ کچھ ضرور کر لینا چاہیے۔ دوسری میں لیسن یہ ہے کہ اگر آپ کے ڈاکٹر نے آپ کو پوری طرح سے تسلی دے دی ہے کہ یہ ٹریمر بے ضرر ہیں، اس کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تو پلیز پھر پریشان ہونا بند کر دیں۔ اس ٹریمر سے کچھ نہیں ہوگا، جتنے آپ پریشان ہوں گے اتنے یہ بڑھیں گے، اس لیے پریشان ہونا بند کر دیں۔ شاید آپ کے اختیار میں تو نہیں ہوتا، لیکن کوشش ضرور کریں کہ اس کو آپ جتنا اگنور کر سکتے ہیں کریں۔ اجازت چاہوں گا۔ عزیز الرحمان فرام میڈسٹین، اپنی بیماری کو سمجھیے۔